बताते चलें कि पाकिस्तान के अंदर एक डिपार्टमेंट है, उसका नाम है पास्को, पाकिस्तान एग्रीकल्चर स्टोरेज एंड सर्विस कारपोरेशन। इस डिपार्टमेंट का बुनियादी काम यह है कि मुल्क के अंदर गंदम की मिकदार के ऊपर नजर रखना, कम है जो स्टॉक्स हैं, जो स्ट्रेटेजिक स्टॉक्स हैं कि पाकिस्तान के अंदर मुल्क के अंदर जो है कैद साली ना हो, जो है गंदम की जरूरत जो है जो सूबों से इनपुट ली जाती है रेगुलर बेसिस के ऊपर, ताकि गंदम के स्टॉक्स रहें, खुदा न खास्ता कोई भी अनटुवर्ड डेवलपमेंट हो जाए तो उसको कैटर किया जा सके। ये एक तसलसल के साथ ये एक्सरसाइज रहती है, लेकिन इसके बावजूद ये बहुत बड़ी क्रिमिनल नेग्लिजेंस जो है इसको बरता गया और पाकिस्तान का जो किसान है उसकी पीठ के ऊपर जो है जोरदार खंजर जो है उसको गोम दिया गया। शोएब निजामी साहब हमारे नुमाइंदा खसूसी हैं, उनसे हम जानेंगे बुनियादी तौर पर कि ये सिलसिला कब और कैसे शुरू हुआ, कौन जिम्मेदार था और कहां पे बात रुकती है। लेकिन उससे पहले शोएब साहब, हम अगर आपको आज ही राना तनवीर साहब हैं, फेडरल मिनिस्टर हैं, उन्होंने क्या बयान दिया है, वो क्या बता रहे हैं, कैसे से पहले वो आपको सुनाते हैं। साबका हुकूमत ने नई केयर टेकर्स की गवर्नमेंट में कुछ गंदम इंपोर्ट हुई है जिससे मसला बना है। उस वक्त जितनी इजाज़त दी गई उससे ज़्यादा आ गई, तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक इंक्वायरी कमेटी बनाई थी, उन्होंने आज एक रिपोर्ट दी है जिसमें सारे फैक्ट्स बताए हैं कि हुआ क्या है। और वो वाकई बड़ा दैट वाज वेरी अनफॉर्चुनेट कि नहीं करनी चाहिए थी, हो गई। जनाब आला दानियाल अजीज साहब, अब पता नहीं साबका हैं या मौजूदा हैं PMLN के, वो भी इस हवाले से, चूंकि वो फूड मिनिस्टर रहे हैं माजी के अंदर, फेडरल मिनिस्टर रहे हैं, तो काफी नजर रखते हैं, खुद भी काश्तकार हैं, वो क्या फरमा रहे हैं वो भी सुनिए। ये जो झूठ है ना कि केयर टेकर गवर्नमेंट की वजह से ये सारा कुछ हुआ है, ये नहीं बिकेगा। केयर टेकर गवर्नमेंट आई अगस्त की 14 तारीख को, इन्होंने हलफ बर्दारी की तरकीब की। पहली गंदम की शिपमेंट पाकिस्तान में सितंबर की 8 तारीख को आई, 50,000 मेट्रिक टन। तो ये जुलाई 23, 2023 को ECC की मीटिंग हुई थी। उस ECC की मीटिंग PDM गवर्नमेंट के दौरान, उस ECC की मीटिंग में इन्होंने फैसला किया था कि प्राइवेट सेक्टर को इम्पोर्ट करने की इजाज़त दी जाएगी, और सिर्फ अगर इस तरह हो तो फिर ये सितंबर की 8 तारीख को पहले शिपमेंट आ सकती है। प्रॉब्लम यह है उसके ऊपर लिमिट कोई नहीं लगाई। तो जबकि गवर्नमेंट कह रही थी कि हमारी मैक्सिमम 2.5 या 2 मिलियन टन्स की शॉर्टेज है, तो इन्होंने 3 मिलियन टन्स मंगवा ली। तो इसमें कसूरवार कौन हुआ फिर? कसूरवार जुलाई 23 की ECC मीटिंग में वो चेयर की थी डार साहब ने, और उसमें प्लानिंग की जो जिम्मेदारी थी वो एहसन इकबाल साहब की थी। तो इन्होंने ये सारा कुछ किया। वो अगर हम वो दिखा सकें जो है प्रेस रिलीज भी 23 जुलाई 2023 को जब मीटिंग हुई थी ECC की, वो भी हमारे पास मौजूद है। नाजरीन, अब ये है कि तनवीर साहब जो है फेडरल मिनिस्टर, वो कह रहे हैं कि साबका PDM हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं, निगरान हुकूमत की। दानियाल अजीज साहब फरमा रहे हैं कि नहीं, ये PDM हुकूमत काम करके गई थी, और अब ये जो प्रेस स्टेटमेंट आप देख रहे हैं इसके मुताबिक ये साबका हुकूमत PDM की हुकूमत ये करके गई थी। अब जाहिर है अनवारुल हक काकड़ साहब जो हैं निगरान वजीर आजम, जाहिर है उनके ऊपर सारे का सारा फोकस है कि जनाब आला ये तुसी की कर गए हो। अब सवालात उनसे किए जा रहे हैं मीडिया की तरफ से, उनका क्या नुक्ता नजर है वो भी आप सुन लीजिए। जब ये ECC के लास्ट मीटिंग में भी ये डिस्कशन आई, तो वहां पे भी जो मोहतरम ऑनरेबल मिनिस्टर्स थे उन्होंने यही व्यू दिया, जो कि रिकॉर्ड नहीं है, जिस पर डिसीजन नहीं है, कि जी हम गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट में जाती क्यों है। ये अगर कहीं पे शॉर्टेज आता है, लेट द प्राइवेट सेक्टर रिस्पॉन्ड टू दैट चैलेंज, और वो खुद केटर फॉर करेंगे। लेकिन उन्होंने कहा कि जी लेट्स डेफर द डिसीजन टू द केयर टेकर गवर्नमेंट, वी विल नॉट टेक मॉरली, हमारे 1 दिन या 2 दिन रह गए, लेट देम हैंडल दिस। ये पास ऑन हो गया हम पे। जब ये पास ऑन हो गया तो इनिशियल असेसमेंट फिर यही दी गई और इजाजत मांगी गई ECC में कि हमें 1 मिलियन टन की प्रोक्योरमेंट की इजाजत दे, जो कि इस लेटर के थ्रू हमने उनको दे दी जी। अब हमारे पहले 3-4 दिन थे जिसमें यह डिसीजन हुआ। अब यह है कि मोहतरम इसहाक डार साहब ECC को चेयर करते थे, जाते जाते उन्होंने कहा फैसला मुश्किल फैसला है, हमने क्या करना है, तो ये दे गए, डेफर कर गए केयर टेकर्स के लिए। अब निगरान हुकूमत है बेचारी, वो कह रहे हैं काकड़ साहब, मासूम काकड़ साहब, उनको पता नहीं कहाँ से बुला लिया गया, वो प्राइम मिनिस्टर बन गए। उन्होंने कहा जी मैं क्या करता, साबका हुकूमत का फैसला था। उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि हमने इससे कोई फ़ायदा शायदा नहीं उठाया, वो डिफेंड कर रहे हैं कि ये कोई बड़ी गलती नहीं है। शोएब निजामी साहब हमारे नुमाइंदा खसूसी हैं, चूँकि वो नज़र रखते हैं इस सारे मामले के ऊपर, शुरू से कवर भी कर रहे हैं।
3 ایشوز ہیں. تنویر صاحب یہ کہہ رہے ہیں, تنویر صاحب کے پی ڈی ایم نے نہیں کیا تھا, یہ نگراں حکومت نے کیا تھا. نگراں حکومت یہ کہہ رہی ہے پرائم منسٹر صاحب کہ سابقہ حکومت یہ سمری پاس کر گئی تھی, میں تو نیا آیا تھا, 3-4 دن کے اندر یہ میرے کے اوپر فیصلہ آ گیا. پھر انہوں نے کہا جی ہم نے تو اوپن چھوڑ دیا تھا. اس میں آپ کے سامنے جو آفیشیل ڈاکومنٹس ہے, یہ شیخ صاحب بتائیے گا کہ غلط بیانی کون کر رہا ہے یہاں پہ اور کہاں پہ غلطی ہوئی ہے؟ دیکھیں غلطی جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے جو امپورٹ کے اسٹیمیٹس تھے وہ صحیح نہیں لگائے تھے. جو ہمارے پاس اسٹاک تھی وہ کچھ اور کہہ رہی تھی, اور جو ڈیمانڈ تھی وہ کچھ اور کہہ رہی تھی. دوسری جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ ہمارے یہاں جو ریٹ ہے وہ بہت زیادہ تھا. جب بھی آپ کے یہاں ریٹ زیادہ ہوگا تو چیز کی جو ہے وہ سپلائی آنا شروع ہو جائے گی. جیسے ابھی تک ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جہاز ابھی بھی ہمارے پورٹ پر کھڑے ہیں, اس لیے کہ ہمارے یہاں ریٹ بہت زیادہ تھا. اسی لیے جب یہ امپورٹ کی گئی تو اس وقت 3200-3100 کا ریٹ اور ہمارا جو ہے 4700 کا اوپن ریٹ تھا. جب ہم نے امپورٹ کر لی اور ای سی سی نے, میں خود اس بات پہ حیران ہوں کہ جو ای سی سی کے ڈیسیژنس کے بغیر ستمبر اور اگست میں امپورٹ کی گئی, یہ باقاعدہ اسٹیٹ بینک کے جو ہے وہ عدد و شمار ہیں. سپٹمبر میں بھی امپورٹ ہونے کے اور اکتوبر میں بھی جو نگران حکومت کے امپورٹ ہونے سے پہلے کے فیصلے سے پہلے امپورٹ ہونے کے, یہ باقاعدہ اسٹیٹ بینک کے فگرز ہیں کہ امپورٹ کی گئی ہے. اب وہ فیصلہ کون سی حکومت کا ہے؟ وہ نگران حکومت کی ریجیم کا فیصلہ. لیکن مسئلہ یہ کہ اس میں تقریباً آپ 1500 سے لے کے اور 1000 سے لے کے 1500 روپے فی من کا پروفٹ ہے جو کہ نجی شعبے کو دیا جا رہا ہے, کیونکہ وہ 3200 کی لا رہے ہیں, کوئی 4200 میں بیچ رہا ہے, کوئی 4700 میں بیچ رہا ہے. ہم یہ توقع کر رہے تھے کہ ان کے آنے سے جو ہمارا اسٹاک ہے وہ اچھی قیمت پہ ہم بھی اپنا اسٹاک جو ہے وہ جو فلور ملز ہیں ان کو فروخت کر سکیں گے. یعنی کہ جو گورنمنٹ کی 3900 والی ویٹ تھی وہ 4700 میں جو ہے اوپن مارکیٹ میں یا پھر فلور ملوں میں جو ہے وہ بیچی جا سکے گی, وہ نہیں ہو سکی. کیونکہ جب ہم وہاں پر ریٹ لے کے جاتے تھے تو جو نجی شعبہ 3200 میں لاتا تھا وہ اور کم. بالکل صحیح ہے. دیکھیں یہ جس طرح میں نے عرض کیا تھا ابتدائی کے اندر کہ پاسکو کی یہ بنیادی ذمہ داری ہے کہ وہ پاکستان کے اندر گندم کے سٹاکس کے اوپر کنٹینیوسلی نظر رکھے اور ریٹ کو مانیٹر کرے. پاکستان کے اندر کتنی گندم موجود ہے, باہر سے آنی ہے تو اس کا کیا ریٹ ہوگا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ حکومت وقت جو ہے وہ 4700 کی گندم بیچ رہی ہے پر من, تو آپ پرائیویٹ سیکٹر کو الاؤ کرتے ہیں کہ وہ 3000 پر من جو باہر سے منگوا کے بیچنا شروع کرتے, تو گورنمنٹ تو نقصان میں جائے گی. تو یہاں پہ کسان بھی نقصان میں, حکومت بھی نقصان میں. تو یہ ذمہ داری کس کی؟ آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ کہاں پہ بنیادی غلطی ہوئی؟ جو نگراں حکومت, نگراں وزیر اعظم صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم والے بھی کچھ کر کے گئے تھے اس حوالے سے, وہ ڈیفر کر کے گئے ہیں نا, وہ یہ بتا رہے ہیں ڈیفر کر دیا انہوں نے. جی چونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ پرائز کا ڈفرینس تھا. دوسری بات کہ جو مانیٹرنگ جو 23 اکتوبر 2023 کا فیصلہ تھا ای سی سی کا, اس میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ پاسکو جو ہے وہ اس کے اسٹاکس کے اوپر تھرڈ پارٹی آڈٹ کرائے, لیکن اس کی کوئی رپورٹ نہیں ہے. اسی طرح جو ایف اے او کی رپورٹ ہے 14 نومبر 2023 کی, وہ یہ کہہ رہی ہے پاکستان کو 18 لاکھ ٹن سے زیادہ امپورٹ نہیں کرنی چاہیے اور پاکستان میں جو ہے امپورٹ ڈکلائن ہونی چاہیے. لیکن اس پر بھی ہم جو ہے کہیں کان کھڑے نہیں ہو رہے. جو اخبارات میں خبریں لگی ہوئی ہیں اور اس کے اوپر بھی حکومت الرٹ نہیں ہو رہی اور مسلسل امپورٹ ہو رہی ہے. جب ہماری بات چیت ہوئی تھی اس زمانے کے نگران جو وزیر تجارت تھے گور اعجاز, ان سے تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں گندم کی جو ذخائر ہیں وہ بہتر ہوں تاکہ جو ہے پرائس وہ بہتر ہو سکے اور جو ہماری اربن انفلیشن ہو رہی ہے وہ جو کم ہو سکے. جب ہماری اس ایشو پہ بھی ان سے بات چیت ہوئی, جو نگران حکومت کے لوگ ہیں کل آف دا ریکارڈ انہوں نے یہ بتایا کہ جی جو اس وقت 16 روپے کا ریٹ روٹی کا ہو رہا ہے وہ اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ آپ کے پاس جو ہے اسٹاک بہتر ہے. تو یہ جو امپورٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا یہ اس لیے کیا گیا تھا کہ جو اربن انفلیشن ہے اس کو فائدہ ہو. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس میں بہت زیادہ پروفٹ جو ہے ان لوگوں نے کمایا جو کہ اس کو 3200-3100 میں لا کے 4700 پہ بیچتے رہے.